आदाब यो आकाशवाणी को श्रीनगर स्टेशन है। उन तम गोजरी में खबर सुनो। पहला आज की खास खबरों पर एक नज़र। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आब हवा की तब्दीली का मुज़र असरत गबारा में ज़्यादा तो ज़्यादा बेदारी करने की जरूरत पर दिया जोर। वज़ीर आज़म इंटर्नशिप स्कीम को दूजो मरहलो शुरू। मुल्क का 703 जिला में नौजवानों वास्ते नामवर कंपनियां का 1 लाख तो ज़्यादा इंटर्नशिप दस्तियाब। बीजेपी की MLA रेखा गुप्ता ना दिल्ली की नमी वज़ीर आला की हैसियत के ना दुआयो गयो हलफ। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने दी मुबारकबाद। ते जम्मू कश्मीर में बुजुर्ग शहरियों की राहत रसानी वास्ते समाजी बहबूद महकमा ने हेल्पलाइन की है दोबारा शुरू। हुण पेश है खबरों की तफसील। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि लोगों ना आब हवा की तब्दीली का मुज़र असरात का बारा में बेदारी पैदा करने की अशद जरूरत है। उन्होंने कहा कि तमाम लीडरां ते माहिरीन ना आलमी सतह का इस चैलेंज नाल निपटन में अपनो रोल अदा करना चाहिए। इन गल्लों को इजहार वज़ीर आला ने आज यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू में कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 के तहत तालीमी निज़ाम माहतरियत ना बढ़ावो देने की गरज के नाल मुनक़द वर्कशॉप की इफ्ताही तकरीब नाल खिताब करता हुआ कियो। उन्होंने कहा कि डिज़ाइन यूवर डिग्री पहल ना कामयाब बनाने वास्ते तालिब इल्मां ते उस्तादां ना अपनी सोच में तब्दीली आनी चाहिए। ते ऐसो करन नाल तालिब इल्म बाख्तियार बनेगा ते उनकी तालीमी सफ़र भी आसानी आ जाएगी। वज़ीर आज़म इंटर्नशिप स्कीम का दूजा मरहला के तहत दरखास्त देने को अमल शुरू हो गया है। इस मरहला के तहत मुल्क का 703 जिला में नामवर कंपनियां ना 1 लाख तो ज़्यादा इंटर्नशिप मौका दस्तियाब होंगे। स्कीम के तहत हर एक उम्मीदवार अपनी पसंद की 3 इंटर्नशिप वास्ते दरखास्त दे सकें। इंटर्नशिप के तहत हर एक इंटर्न में एक मरतबा की 6,000 रुपये की माली मावनत के अलावा माहाना 5,000 रुपये की माली इमदाद भी दी जाएगी। बीजेपी की पहली बार की MLA रेखा गुप्ता ना आज दिल्ली का रामलीला मैदान में दिल्ली की नवी वज़ीर आला की हैसियत के नाल हलफ दुआए गयो। दिल्ली का लेफ्टिनेंट गवर्नर VK सक्सेना ने उन्ना ओहदेदारी ते राजदारी को हलफ दुआयो। इस मौका पर 6 दूजा वज़रा ना भी काबीना वज़ीर की हैसियत के नाल हलफ दुआए गयो। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, वज़ीर दाखिला अमित शाह, वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ते कई दूजा मरकजी वज़ीर हलफ बर्दारी की तकरीब में मौजूद था। सेहत तबी तालीम की वज़ीर सकीना यत्तू ने आज अनंतनाग जिला का इरकान असम्बली ते दूजा अफसरान की मौजूदगी में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अनंतनाग में डायग्नोस्टिक कैजुअलिटी ते कैथ लैब वास्ते एक ब्लॉक को इफ्तिताह किया। अनंतनाग जिला का हमारा नुमाइंदा तसद्दुक रशीद के नाल गल करता हुआ वज़ीर मौसूफा ने कहा कि जिला में तबी सहूलियात ना बढ़ावा देने वास्ते हर मुमकिन कदम चाया जाएगा। ये जो 32 करोड़ का प्रोजेक्ट था, बहुत साल हो गए इसको, लेकिन ये कभी कंप्लीट नहीं हो पाता था। हमने बहुत कोशिश की है। आज यहाँ पे मुझे खुशी हो रही है कि लोगों का जो पेशेंट केयर है उससे इसमें मदद बहुत मिलेगी और इलाज सही ढंग से होगा। हमने फैसिलिटीज रखी हैं। इसी तरह कैथ लैब की बात हो, यहाँ बहुत डिमांड आती थी कि कैथ लैब का जो एक्सरे या जो भी वहाँ पे एग्जामिनेशन होता था वो हमें श्रीनगर जाना पड़ता था, वहाँ काफ़ी रश होता था, लेकिन अल्लाह का शुक्र है हमने यहाँ पे अब स्टार्ट किया है। शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज कॉलेज बिमना में अखंगा शोबा ना एक अहम पेशरफ्त के तहत थोटा यानी द ह्यूमन आर्गन ट्रांसप्लांट एक्ट लाइसेंस लबी है, जिसकी रूह के नाल यू शोबा उन अखंग की अहम सर्जरी अमल में आन सकेगो। इस पेशरफ्त की बदौलत कुव्वत बिनाई तो महरूम मरीजा ना काफ़ी फ़ायदा लबेगो। इस ज़मीन में शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस का डायरेक्टर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के नाल गल करता हुआ कियो। जो हमारे स्किम्स और जो स्किम्स का दूसरा जुज है स्किम्स मेडिकल कॉलेज बिमना में हमारा, हम दोनों इंस्टीट्यूशन में चाह रहे हैं कि रोज बरोज कोई ना कोई एडिशनल फैसिलिटी ऐड हो जाए ताकि हमारे मरीजों को कहीं बाहर जाना ना पड़े। इस सिमत में हमने अब कॉर्नियल ट्रांसप्लांट भी शुरू किया। पहले हमारे पास किडनी ट्रांसप्लांट और बोन मैरो ट्रांसप्लांट ऑलरेडी हो रहा है, जो पूरी J&K में अभी तक किसी इंस्टीट्यूशन में नहीं है। कॉर्नियल ट्रांसप्लांट कहीं हो रहा है तो हमने आज ऐड किया, इसको हमें परमिशन मिला। कॉर्निया ट्रांसप्लांट का मतलब ये होता है जो लेंस के आगे जो मेम्ब्रेन होता है उसको कॉर्निया बोलते हैं। वो बहुत सारे लोग पेशेंट्स को जब खराब हो जाता है तो उसको पहले कोई इलाज नहीं होता था, आजकल वो बदल दिया जाता है, उसको हम कॉर्नियल ट्रांसप्लांट बोलते हैं। तो इससे बहुत सारे मरीजों को जिनको बाहर जाना पड़ता था इस विजन इम्प्रूवमेंट के लिए, उनका अब यहीं पे इलाज होगा। ये खबर तम आकाशवाणी श्रीनगर ते सुन रहे हैं। खबर तम आकाशवाणी का मोबाइल एप्लीकेशन न्यूज़ ऑन AIR ते DTH पर भी सुन सकें। आज समाजी इंसाफ को आलमी तैड़ो है। इस तैड़ा की बुनियादी मकसद शमूलियाती समाजी वजूद में आन ते सब तोड़ी इंसाफ पहुँचाने की अहमियत का बारे में ज़्यादा तो ज़्यादा बेदारी पैदा करना है। एक रिपोर्ट के नाल आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर का सरबरा तारक रात।
رسائی، گوناگونیت، برابری، شراکت داری اور انسانی حقوق سماجی انصاف کے 5 بنیادی اصول ہیں۔ اس حوالے سے کشمیر یونیورسٹی میں پولیٹیکل سائنس شعبے کے ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر جاوید احمد ڈار نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا، اس کے بنیادی مقاصد مساوات کو فروغ دینا، غربت کا خاتمہ، سماجی تحفظ، موضوع روزی، ہمہ جہت ترقی اور عدم مساوات کو کم کرنا ہے۔ صنفی برابری اور انصاف اس کا ایک خاص ہدف ہے۔ یہ دن اس عزم کی یاد دہانی ہے کہ سماج میں موجودہ استحصال، ظلم اور پیچیدہ نابرابری کا خاتمہ عالمی امن، انسانی حقوق اور ہمہ جہت ترقی کے لیے لازمی ہے۔ بنیادی پیغام یہی ہے کہ سماجی ترقی بلا لحاظ رنگ و نسل، مذہب و ملت، ذات و پات، جنس و صنف، طبقوں، گروہ وغیرہ ممکن ہو، جس میں ہر فرد، مرد و زن ایک کامیاب زندگی بسر کرے۔ سماجی انصاف کے اصل معنی اور عالمی دن کی اہمیت جاننے کے لیے ہم نے بلرام پور اتر پردیش میں ایم ایل کے کالج میں سوشیالوجی پروفیسر ڈاکٹر انامکا سنگھ کے ساتھ بات کی تو انہوں نے اپنے تاثرات کا یوں اظہار کیا۔ سوشل جسٹس سے تو سیدھا سا مطلب یہی ہے کہ سماج کے جتنے بھی ورگ ہیں، اسپیشلی جو دلت ورگ ہے، پچھڑا ورگ ہے، اور سب سے زیادہ جو پچھڑی ہوئی ہیں وہ ہیں مہلائیں، ان کے لیے ایک برابری کی بات ہمیشہ کی جاتی ہے۔ تمام قانونوں کے بننے کے بعد بھی آج بھی مہیلاؤں کی استھتی دویم درجے کی ہے۔ ابھی بھی مہیلائیں تمام طریقے کی سماجک اور سانسکرتک بیڑیوں میں جکڑی ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے وہ چاہ کر بھی اپنے آتم سمان کے لیے، اپنے استھتو کے لیے اس طریقے سے نہیں لڑ پاتی، اس طریقے سے اپنے ادھیکار نہیں مانگ پاتی جس طریقے سے ایک پروش کو آسانی کے ساتھ سلبھ ہوتے ہیں۔ ہم بڑی بڑی باتیں تو کرتے ہیں مہیلاؤں کو پڑھانے کی، آگے بڑھانے کی، تو بہت کم ایسے پیرنٹس ہیں جو اپنی بیٹی کی مہتواکانکشا کو پورا کرنے کے لیے اس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ ہم کسی بھی طریقے سے بھید بھاؤ جو آج تک چلتا آ رہا ہے، اس بھید بھاؤ کو بالکل دور کریں، ایک ایسی شکشا دیں جو سب کے لیے سمسامک ہو۔ بہرحال ضرورت اس بات کی ہے کہ ایسی پالیسیاں مرتب کی جائیں جن سے سماج سے غربت اور نابرابری کا خاتمہ ہو کر سب کو سماجی اور اقتصادی طور آگے بڑھنے کے برابر کے مواقع دستیاب ہو سکیں۔ طارق راتر، آکاشوانی نیوز سری نگر۔ سماجی بہبود محکمہ جموں کشمیر نے یو ٹی پر ماں بزرگ شہریوں واسطے ایلڈر لائن نام کی ہیلپ لائن پین شروع کی ہے۔ 14567 نمبر کی ہیلپ لائن نال معزز شہریوں کی فلاح تے بہبود نہ یقینی بنان ماں مدد لبے گی تے خواہش مند بزرگ شہری اس ہیلپ لائن کے ذریعے ضرورت پین پر مدد حاصل کر سکیں۔ اس سلسلہ ماں ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ جموں روپیش کمار نے آکاشوانی نیوز کے نال گل کرتا ہوا کیوں ہے۔ جموں کشمیر میں جو ایلڈرلی ہیلپ لائن جو کافی سمے سے بند چل رہی تھی، اس کو دوبارہ سٹارٹ کر دیا گیا ہے۔ یہ جو ایلڈرلی ہیلپ لائن ہے یہ اسپیشلی ڈیڈیکیٹڈ ہے ہمارے سینئر سٹیزن کو، دیٹ از ان کو ایک ہم ٹریبیوٹ اور گیو بیک دے رہے ہیں۔ تو یہ ہیلپ لائن ہے جو صبح 8 بجے سے لے کے شام 8 بجے تک ایکٹیو رہے گی، ہفتے کے 7 دن رہے گی ایکٹیو۔ اس پہ کوئی بھی ہمارے جو سینئر سٹیزن ہے، ایلڈرلی ہے، کسی بھی سمے 8 سے 8 کے بیچ میں فون کر سکتے ہیں۔ یہ ہیلپ لائن نمبر ہے جی 14567۔ کسی سمے اگر لائن بیزی بھی آئے گی، ہمارے جو آپریٹرز ہیں ان کو وہ واپس کال کر کے بھی ان کا کنسرن سنیں گے اور ان کو اپنی جتنی مدد ہوئے گی وہ پرووائڈ کرنے کی کوشش کری جائے گی ہماری طرف سے۔ پورے جموں اینڈ کشمیر میں جو بھی وہ انٹریکشن کرتے ہیں اس کو پورا کانفیڈینشیل رکھا جاتا ہے، کنسرنڈ اتھارٹی کے ساتھ شیئر کر کے ان کو مدد مہیا کرانے کی کوشش کری جاتی ہے۔ سماج نہ منشیات کی لانت تو چھٹکارو دوان واسطے پورا ملک ماں کالاں تے سانجی سطح پر سرگرم کوشش جاری۔ وزیر اعظم نریندر مودی کو پیغام۔ نشے کے خلاف ابھیان میں یواؤں کی بڑھتی بھاگیداری بہت اتساہ بڑھانے والی ہے۔ یہ پریاس بھارت میں نشے کے خلاف ابھیان کو بہت طاقت دیتے ہیں۔ سے نو ٹو ڈرگس۔ جموں کشمیر میں بھی نوجوانوں نے اس لت تو دور رکھنے واسطے کوشش جاری۔ اس تعلق نال جد ہم نے وادی کا ایک معروف ادیب تے شاعر علی شیدہ کے نال گل کی تو انہوں نے کیوں نشے کی جو لت آج کل ہمارے سماج میں خاص کر ہماری نوجوان نسل کو اپنی جکڑ میں لیے بیٹھی ہے، وہ ایک ناسور کی شکل اختیار کرنے جا رہی ہے۔ اگر اس کا بروقت مقابلہ نہ کیا جائے تو صورتحال ہمارے مستقبل کو دردناک بنانے پر دیر نہیں لگی۔ ہمیں عوامی اور سرکاری دونوں سطحوں پر مل کر اس کے خلاف سفارہ ہونا پڑے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ان لوگوں کے تئیں ہمدردانہ رویہ اپنانا ہوگا جو اس وقت اس عادت سے دوچار ہو گئے ہیں، تاکہ وہ دوبارہ اپنی زندگی اچھی طرح سے گزارے۔
اس کے نال ہی گوجری خبروں کو یو بلٹن مکیو امنا دیو اجازت خدا حافظ.